पिछले दिनों ईरान ने इजराइल की डेमोना न्यूक्लियर साइट पर हमला किया था और उस बिल्डिंग को ज़मीन दोज़ कर दिया था जिस बिल्डिंग में साइंटिस्ट बैठते थे, जहां रिसर्च होता था, और उससे 10 किलोमीटर के फासले पर ही इजराइल की असल न्यूक्लियर साइट है। ईरान ने हमला करके इजराइल को और दुनिया भर के देशों को मैसेज दिया था कि अगर इजराइल और अमेरिका हमारी न्यूक्लियर साइट्स पर हमले कर रहे हैं तो हम भी इस काबिल हैं, कैपेबल हैं कि हम ईरान की न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बना सकते हैं। और अब मुश्तबा खामनई की जो वीडियो रिलीज़ की गई है, सिर्फ 15 सेकंड की वीडियो है, लेकिन उसमें दिखाया जा रहा है कि मुश्तबा खामनई जब ऑपरेशन रूम में दाखिल हो रहे हैं तो वहाँ डेमोना न्यूक्लियर साइट्स का नक्शा है, प्लानिंग हो रही है कि इसमें से किसको टारगेट करना है, कहाँ पर जाकर मिसाइल गिराना है। गुज़िश्ता रात मैंने एक वीडियो के ज़रिए आपको खबर दी थी कि ईरान ने इसराइल के हैफ़ा पर ख़तरनाक हमला किया है। ईरान का बैलिस्टिक मिसाइल सीधे हैफा में एक इलाके में जाकर गिरता है और कई बिल्डिंग, कई इमारतें ज़मीन दोज़ हो गई है। इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम नाकाम रहा उसको रोकने में। रात के 12 बजे ये वीडियो मैंने आपसे शेयर की थी और मुकम्मल अपडेट और तफसील उस वक्त सामने नहीं आई थी, लेकिन आज शाम होते होते पूरी डिटेल्स और तफसील सामने आई है। 18 घंटे तक कंटिन्यू रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रहा। उसके बावजूद भी इसराइल की पुलिस और आर्मी मलबा के नीचे से तमाम लोगों को बाहर नहीं निकाल सकी है। अभी तक लोग उसके अंदर पड़े हुए हैं, चीखों पुकार कर रहे हैं। इजरायली होम फ्रंट कमान का ताज़ा बयान सामने आया है और इस बयान को टाइम्स ऑफ इसराइल ने शाये किया है कि जब से अमेरिका, इजराइल और ईरान के बीच में जंग जारी है, यानी पिछले 38 दिनों में अब तक का सबसे मुश्किल और सख्त ये रेस्क्यू ऑपरेशन है। 18 घंटे बल्कि अब 24 घंटे होने वाले हैं। इतना लंबा वक्त गुजर चुका है और अभी तक रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल नहीं हुआ है। मलबा के नीचे अभी भी लाशें दबी हुई है, लगातार लोगों को निकाला जा रहा है। हालांकि कितनी लाशें दबी हुई है मुकम्मल डेटा अभी तक सामने नहीं आया है। इस जंग में अब इंग्लैंड भी आ चुका है। ब्रिटेन अब तक इस जंग से दूर था। अमेरिका के कहने पर भी ब्रिटेन ने अपना फाइटर प्लेन नहीं भेजा था, अपना वारशिप नहीं भेजा था, लेकिन अब इंग्लैंड ने भी अपना वारशिप भेज दिया है। और खबर आ रही है कि यूनाइटेड अरब इमारात को इंग्लैंड अब सपोर्ट कर रहा है, मिडिल ईस्ट के दूसरे देशों को सपोर्ट कर रहा है। इंग्लैंड की रॉयल फोर्स ने एक डेटा जारी करके बताया कि पिछले 24 घंटे में ब्रिटेन की आर्मी ने ईरान के कई ड्रोन को मार गिराया है, कई मिसाइलों को मार गिराया है। जो मिसाइल खलीज फारस में था या रेड सी में था या यूनाइटेड अरब इमारात के एयर स्पेस में, कुवैत या सऊदी अरब के एयर स्पेस में था, तो उन सबको इंग्लैंड की आर्मी ने मार गिराया है। इंग्लैंड की जो एयरफोर्स है लगातार अरब देशों को सपोर्ट कर रही है। ब्रिटेन की तरफ से कहा गया है कि अरब देशों के साथ ब्रिटेन के अच्छे ताल्लुकात हैं, इनका आपस में माहिदा है और इस माहिदा का लिहाज रखते हुए महज दिफाई इक़दाम में ब्रिटेन अरब देशों को सपोर्ट कर रहा है। ब्रिटेन ने यह भी वाज़ेह किया कि वो अमेरिका को सपोर्ट नहीं कर रहा है या अमेरिका के कहने पर दिफाई इक़दाम का हिस्सा नहीं बना है, बल्कि अरब देशों से दोस्ती का ख्याल रखते हुए ब्रिटेन यहाँ आया है। अब जो सबसे बड़ी न्यूज़ है वो ये है कि अगले 24 घंटे में सीज़ फायर का, जंगबंदी का ऐलान हो सकता है और ये जंगबंदी 45 दिनों के लिए आर्जी तौर पर हो सकती है। परमानेंट जंगबंदी के लिए फ़िलहाल बातचीत नहीं हो रही है। पाकिस्तान लगातार कोशिशें कर रहा है सीज़ फायर के लिए। पाकिस्तान की मीडिया ने खबर शाये की है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने रात भर बातचीत की है ईरान के फ़ॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराग़ची से, इसी तरह अमेरिका के फ़ॉरेन मिनिस्टर मार्को रूबियो से, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के एलची से। और पूरी रात बातचीत के बाद यहाँ तक नतीजा सामने आया है कि 45 डेज़ के लिए जंगबंदी हो सकती है। लेकिन किन शर्तों के साथ जंगबंदी होगी, जंगबंदी का माहदा क्या होगा, फ़िलहाल उसकी डिटेल सामने नहीं आई है। कभी ये बात सामने आती है कि जंगबंदी के बाद अबनाए हुर्मुज़ को मुकम्मल तौर पर खोल दिया जाएगा। कभी ईरान की तरफ से ये ख़बर सामने आती है कि अबनाए हुर्मुज़ को आर्जी जंगबंदी में नहीं ओपन किया जाएगा। ईरान की वज़ारत ख़ारजा का एक ताज़ा बयान ये सामने आया है कि
اس جنگ میں ایران کا جتنا معاشی اور مالی نقصان ہوا ہے، ابنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں سے ٹیکس وصول کیا جائے گا، اور ٹیکس وصول اتنا کیا جائے گا جتنا سے ایران کا جو نقصان ہوا ہے اس کا ہرجانہ پورا ہو سکے، اس کی تلافی ہو سکے، اس کے بعد ہی ابنائے ہرمز اپنے پرانے اسٹیٹس میں لوٹے گا۔ جب تک ایران کے نقصانات کی تلافی نہیں ہوگی اس وقت تک ابنائے ہرمز سے گزرنے والے جہازوں سے ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ ایران نے ابھی تک آفیشیلی یہ بھی نہیں کہا ہے کہ بات چیت جاری ہے، اور سیز فائر کا جو پروپوزل آیا ہے ایران نے اس کو ہری جھنڈی دے دی ہے۔ 45 دنوں کی جنگ بندی کے لیے ایران تیار ہے۔ اس سے پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران سے اپیل کی تھی اور کہا تھا 48 گھنٹے کے لیے آپ سیز فائر کر لو، لیکن ایران نے ٹرمپ کے اس پروپوزل کو ٹھکرا دیا تھا۔ اس کے بعد اب کل سے لگاتار امریکی صدر کی طرف سے دھمکی دی جا رہی ہے۔ تازہ دھمکی کل امریکی صدر کی طرف سے دی گئی تھی، جس کے بارے میں نے آپ کو تفصیلی ویڈیو بتا کر بتایا کہ امریکی صدر نے کہا کہ ٹیوزڈے تک اگر ایران کسی نتیجے تک نہیں پہنچتا ہے تو ٹیوزڈے پاور پلانٹ ڈے ہوگا، برج ڈے ہوگا، یعنی ایران کے تمام پاور پلانٹس کو تباہ کر دیا جائے گا، تمام پلوں کو تباہ کر دیا جائے گا۔ خطرناک دھمکی ٹرمپ نے دی تھی۔ اس کے بعد ٹرمپ نے ایک اور ٹویٹ کر کے کہا اور ڈیڈ لائن طے کر دیا ٹیوزڈے 8 PM ایسٹرن ٹائمز، کہ جو مشرق وسطیٰ کا مڈل ایسٹ کا ٹائم ہوگا اس کے مطابق منگل کے دن رات کے 8 بجے تک کی مہلت دی جاتی ہے ایران کو۔ یہ ٹرمپ کا دھمکی آمیز بیان ہے، اور امریکی صدر کے اس بیان کی دنیا بھر میں مذمت ہو رہی ہے۔ امریکہ کی بہت ہی مشہور پولیٹیشین ہے اور خود امریکی صدر ٹرمپ کے ساتھ وہ سیاست میں رہی ہے، جس کا نام ہے مجوریا ٹیلر گرینی۔ اس نے باضابطہ ٹویٹ کر کے میڈیا میں آ کر کے کہا کہ ٹرمپ عیسائی نہیں ہیں، ٹرمپ کے جو الفاظ ہیں، ان کے جو نظریات ہیں وہ ہمارے ریلیجن اور مذہب کے خلاف ہے، اور میں ٹرمپ کے الفاظ کی سختی سے مذمت کرتی ہوں۔ کلیش رپورٹ نے تو باضابطہ ایک تصویر شائع کر دی جس میں مجوریا ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کھڑی ہے، اور اب مجوریا نے ٹرمپ کو کرسچن اور عیسائی ماننے سے ہی انکار کر دیا ہے۔ ادھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سب سے زیادہ رائٹ ونگ ہے، مذہب پر بلیو کرتے ہیں، اور پچھلے دنوں وائٹ ہاؤس کی ایک سیکرٹ ویڈیو ریلیز ہو گئی تھی جس پر دنیا بھر میں ہنگامہ ہوا۔ فوراً سرکاری ویب سائٹ سے اس ویڈیو کو ریموو کیا گیا، جس میں پورے امریکہ کے پادریوں کو ڈونلڈ ٹرمپ نے بلایا تھا، ان کے ساتھ 40 منٹ تک خطاب کیا، اور امریکی صدر نے کہا تھا کہ میں ہی مسیح ہوں، میں ہی خدا کا بیٹا ہوں، میں ہی مذہبی لیڈر ہوں، خدا نے مجھے پر مہربان کیا ہے، اور کئی طرح کی بہکی باتیں کی۔ وہاں جو فادرز بیٹھے تھے انہوں نے بھی مذاق اڑایا ٹرمپ کا، اور اس کے بعد اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کر دیا گیا، لیکن کہا جا رہا ہے کہ آگے اس کی پوری سچائی سامنے آنے والی ہے۔ اگلی کسی ویڈیو میں اس کے بارے میں تفصیل سے بات چیت ہوگی۔ بہرحال 45 دنوں کی سیز فائر کے لیے، جنگ بندی کے لیے بات چیت جاری ہے، اور انٹرنیشنل میڈیا میں بھی اس خبر کو اہمیت دی جا رہی ہے۔ الجزیرہ، BBC، CNN نے بھی خبریں شائع کی ہے، ایرانی ذرائع کے حوالے سے خبریں شائع کی گئی ہے، اور جب ان میڈیا ہاؤسز میں بھی خبریں سامنے آئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایران بھی سیز فائر کے لیے تیار ہے، بات چیت کر رہا ہے۔ ایران کی اپنی شرطیں ہو سکتی ہے، امریکہ کی اپنی شرطیں ہو سکتی ہے، لیکن 45 دنوں کی سیز فائر کا فیصلہ اگلے 24 گھنٹے میں ہو سکتا ہے۔ ایران کے فورن منسٹر عباس عراغچی کا تازہ بیان یہ بھی سامنے آیا جس میں کہا گیا کہ امریکہ اس لائق نہیں بچا ہے کہ اس کے ساتھ سفارتکاری کی جائے، اس کے ساتھ بات چیت کی جائے، کیونکہ لگاتار امریکہ نے بات چیت کے دوران، سفارتکاری کے دوران دھوکہ دیا ہے، اور امریکہ پر اب یقین نہیں کیا جا سکتا، بلیف نہیں کیا جا سکتا۔ بحرین نے یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کونسل سے اپیل کی ہے کہ ایک ریزولوشن پاس کر دیا جائے اور ابنائے ہرمز کو طاقت کے زور پر اوپن کرایا جائے، لیکن دنیا بھر کے دیشوں کو اندازہ ہے کہ ابنائے ہرمز میں جس طرح ایران کی مضبوط پکڑ ہے، جس طرح ایران نے وہاں پر بارودی سرنگیں بچھا رکھی ہے، ایران کا عسکری پلڑا بھاری ہے، طاقت کے زور پر ابنائے ہرمز کو نہیں کھلوایا جا سکتا، اور ٹرمپ کی اپیل پر دنیا کا کوئی بھی دیش ابنائے ہرمز میں اپنی آرمی کو، اپنی فوج کو بھیجنے کو تیار نہیں ہے۔
अपनाए हुर्मुज़ अभी मुकम्मल तौर पर बंद भी नहीं है, बल्कि कुछ जहाज़ अभी भी वहाँ से गुज़र रहे हैं। लेकिन वही जहाज़ गुज़र रहे हैं जिन जहाज़ों को गुज़रने की ईरान की IRGC परमिशन देती है। ताज़ा तरीन रिपोर्ट ये सामने आई है ईरान की मीडिया की तरफ से कि पिछले 24 घंटे में तकरीबन 15 जहाज़ वहाँ से गुज़रे हैं। लेकिन ये कौन से जहाज़ थे, किन मुल्कों के जहाज़ थे, उसकी तफसील सामने नहीं आई है। ईरान बार बार ये भी कह रहा है कि अपनाए हुर्मुज़ अपनी पुरानी पोजीशन में बाद में ज़रूर जाएगा, लेकिन अमेरिका, इसराइल और इनके अलाइज़ के लिए पुरानी पोजीशन में कभी भी अपनाए हुर्मुज़ जाने वाला नहीं है। इनको युआन में टैक्स अदा करना होगा, तभी इनके जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त मिलेगी, वरना इन पर हमारा हमला जारी रहेगा।